अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें और अपडेट्स इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। एक तो जनाब आपको बताएंगे कि बड़ा अहम दिन है सनम जावेद खान के लिए, और इसके साथ साथ दीगर अहम जो सुप्रीम कोर्ट में जिनके केसेस लगे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ उम्मीदवार परवेज इलाही साहब ने भी चैलेंज कर रखा है, उनके लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों ये इंपॉर्टेंट है इसके ऊपर बात करेंगे। आज की जो सारी इलेक्शंस में एक्टिविटीज़ रही हैं, इन और आउट की इलेक्शंस में एक्टिविटी आपके साथ शेयर करूंगी। इसके साथ जनाब कुछ बात करेंगे कि नई भी आजकल अफवाह मार्केट में बड़े तेज़ी से लाई जा रही है, और इसका भी मकसद अगैन वही है जो मैंने आपसे कुछ दिन पहले भी डिस्कस किया था कि डिसअपॉइंट करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर को। तो वो अब नई इख्तरा क्या लाए गए हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करती हूँ। आज बात करेंगे जी कुछ इस बारे में भी कि मरीम नवाज साहिबा जो है आज फिर निकली हुई थी, और उन्होंने आज किस तरह से कैंपेन की, उस्मा कारदार जो है उनके साथ क्या आज सलूक हुआ, उसके ऊपर भी आपसे बात करेंगे। तो काफ़ी चीज़ें जी आज के इस वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। चलिए जी, सबसे पहले तो आपको बता देते हैं कि क्या अपडेट्स हैं हमारे पास जो आ रही हैं ख़ास तौर पर अदालत से। तो सनम जावेद खान साहिबा ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी कि इलेक्शन उन्हें लड़ने दिया जाए, और उनके जो कागजात मुस्तरद हुए हैं वो गलत तौर पर मुस्तरद हुए हैं। इसके ऊपर अपील उनकी लग गई है, और उसके ऊपर आज के दिन हियरिंग है, यानी जुम्मे के दिन हियरिंग है। और इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि जस्टिस मुनीब अख्तर को पहली दफ़ा जब से यानी ये सारा मामला चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के हाथ में आया है, उसके बाद से पहली दफ़ा उनके पास कोई ऐसा केस लगा है जो सियासी नौयत का है, नंबर 1। और नंबर 2 ये कि वो इस बेंच की सरबराही भी कर रहे हैं। तो 3 रुकनी बेंच है जो कि सनम जावेद की अपील सुनेगा, और कभी इम्कान है कि कल ही के रोज़ फैसला भी आ जाएगा एक ही दिन के अंदर। तो कल बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है सनम जावेद के लिए। अगर उनको उनके हक में फैसला मिल जाता है, जो कि अब मुझे काफ़ी उम्मीद नज़र आ रही है कि सनम जावेद को ये फैसला उनके हक में आ सकता है। उसकी वजह ये नहीं कि जस्टिस मुनीब के ऊपर मुझे कोई ये शक है कि वो पीटीआई को सपोर्ट करेंगे, लेकिन इस बात के ऊपर कि वो काफ़ी एक काबिल जज हैं, और आईनी और कानूनी तौर पर कोई ऐसी बड़ी वजह नहीं है सनम जावेद के इलेक्शन के जो पेपर्स इन्होंने रिजेक्ट किए। आपको मालूम है लाहौर हाई कोर्ट ने भी जिस पे फैसला दिया उस पर सिर्फ एक लाइन लिखी हुई है कि जी मेरिट पे वो डिसमिस की जाती है अपील। तो भाई वो मेरिट क्या था, क्यों था, क्या ऐसी बात लगी, कोई उसमें ख़ास तौजीहात नहीं बताई गई हैं। तो जब बिला वजह अगर कोई ऐसी माइनर सी चीज़ है जिसके ऊपर अगर उनको बहाना बनाकर रिजेक्ट किया गया कागज़ को, तो मेरा नहीं ख्याल है कि ऐसी चीज़ सुप्रीम कोर्ट में रुकेगी। सनाउल्लाह खान मस्ती खेल जो है वो ऑलरेडी पीटीआई के उम्मीदवार बन चुके हैं और रिलीफ ले चुके हैं सुप्रीम कोर्ट से, उनको इजाज़त मिल चुकी है। तो उसके बाद मेरा नहीं ख्याल है कि सनम जावेद के लिए भी कोई मुश्किल होगी। परवेज़ इलाही साहब ने भी दरवाज़ा खटखटाया है, अगैन उनके ऊपर भी कोई ऐसी चीज़ बज़ाहिर नज़र नहीं आ रही कि उन्हें भी रोका जाए। तो कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी जुमे का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है इस लिहाज से कि क्या ये दोनों बड़े शेर लड़ सकेंगे पीटीआई की तरफ से। सनम जावेद अगर लड़ती हैं तो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा ये सारा इलेक्शन, ख़ास तौर पर अगर वो मरीम नवाज़ के मद्दे मुकाबिल उतरती हैं। वैसे तो ये अब काफ़ी हद तक टिकट फाइनल कर चुके हैं, लेकिन ऑब्वियसली अगर ऐसी कोई सिचुएशन बनती है तो उसमें फर्स्ट प्रायोरिटी सनम जावेद अगर हैं तो फिर ऑटोमेटिकली टिकट में थोड़ा रद्दोबदल बाद में भी किया जा सकेगा। तो ये एक आध दिन में ही अब चीज़ें जो हैं फाइनलाइज हो जाएंगी। दूसरा जनाब आपको मैं बता दूं कि बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जो कि इससे पहले मैंने कभी नहीं देखी। ये मैं इसलिए बात कह रही हूँ कि आप देखिए, रोज़ मैं आपको बता रही होती हूँ कि आज फलां पीटीआई के हक में दस्तबरदार हो गया, इलेक्शन में बैठ गया, उसने छोड़ दी अपनी जमात, या वो कोई आज़ाद उम्मीदवार था वो उनके हक में दस्तबरदार हो गया। नून लीग के हम बहुत सारे देख चुके हैं। जुगनू मोहसिन ने देखा आपने कि वो खुद तो नहीं लड़ी थी, लेकिन जो उनका हमायत याफ्ता कैंडिडेट था उन्होंने उसको भी पीटीआई के हक में दस्तबरदार करा दिया। अगरचे उसका जो रीज़न था वो पीटीआई से मोहब्बत नहीं था, बल्कि वो उनकी लोकल जो आपस में एक लगती बगती है उस टाइप की कुछ चीज़ थी। फिर जावेद हाशमी साहब को हमने देखा, वो भी दस्तबरदार हो गए पीटीआई के हक में, और बहुत सारी और हम अभी मुख्तलिफ हलकों में मैं आपको डेली बेसिस पे बताती रहती हूँ। आज भी इस तरह की माशाल्लाह से 3-4 खबरें हैं मेरे पास। सरगोदा से चीमा ख़ानदान जो है ये पूरे का पूरा ख़ानदान ही हक में पीटीआई के दस्तबरदार हो गया। अच्छा, ये बड़ा तगड़ा सियासी ख़ानदान है, और 8 में से 7 इलेक्शंस ये लोग जीत कर असम्बली में आए हैं। अब आप अंदाज़ा लगाएं, और अच्छा खासा वोट बैंक है इनका। तो जीतते हुए जो जीत कर आ रहे होते हैं वो लोग तो आमतौर पर दस्तबरदार नहीं होते।
لیکن یہاں پر ہم نے ایک ڈفرینٹ پیٹرن دیکھا ہے کہ سرگودا سے یہ پورا چیمہ خاندان جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں دستبردار ہو گیا. دوسرا چکوال سے جو نون کے امیدوار ہیں انہوں نے بھی حمایت کر دی ہے. اوکاڑا سے جو وٹو خاندان ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں جو ہے وہ دستبردار ہو گیا, اور ایسی ہی خبریں مختلف علاقوں سے آ رہی ہیں. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے دیکھنا, کیونکہ عام طور پر ہم یہ دیکھا کرتے تھے کہ جس جماعت کو فیور کیا جا رہا ہوتا تھا, اسٹیبلشمنٹ کا اس کے اوپر ہاتھ ہوتا تھا, تو عام طور پر جو آزاد امیدوار ہیں اگر انہوں نے دستبردار ہونا بھی ہو تو وہ ان کے حق میں دستبردار ہوتے تھے کہ چلو یار ان کے حق میں دستبردار ہو جاتے ہیں, جو بھی ہمارا ووٹ ہے وہ ان کو بھی اگر پڑ جاتا ہے تو کل کو یہی لوگ چونکہ پاور میں آ رہے ہیں تو یہ ہمیں کوئی فائدہ بھی پہنچا سکیں گے. لیکن اس دفعہ الٹا ہو رہا ہے کہ وہ جماعت جو زیر عتاب ہے اس کے حق میں بیٹھ رہے ہیں لوگ. یہ کیسی عجیب بات ہے. آپ کو اس میں ایک ٹوسٹ سا مجھے یہ سچویشن میں نظر آ رہا ہے کہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ یار پی ٹی آئی کو تو آنے نہیں دے رہے اقتدار میں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ پی ٹی آئی کے حق میں دستبردار ہو رہے ہیں. تو یہ بیسکلی وہ عوام کی پلس ہے جس کو وہ لوگ جان چکے ہیں, جس کے اوپر ان کا ہاتھ ہوتا ہے. انہیں پتہ ہے کہ عوام جو ہے وہ اس وقت اگر پی ٹی آئی کے ساتھ دل سے موجود ہے تو اگر ان کے حق میں دستبردار ہو رہے ہیں تو لوگوں کے دل میں ان کے لیے بھی اچھی فیلنگز آ جاتی ہیں, اور آگے جو ان کی کریئر ہے, سیاست ہے, وہ چلتا رہے گا. لیکن جہاں انہیں یہ لگتا ہے کہ اگر وہ پی ٹی آئی کو کاٹ کر کسی اور جماعت کے حق میں دستبردار ہو رہے ہیں یا ان کے خلاف پی ٹی آئی کے لڑ رہے ہیں تو لوگوں کے اندر ایک الگ قسم کا اس وقت غصہ ہے, اور لوگ اس چیز کو نہیں ایڈمائر کر رہے اس بات کو کہ جی آپ اس چیز کی طرف جا رہے ہیں کہ جو پہلے ہی لوگ فیور دے رہے ہیں جس کو. تو یہ ایک مجھے ڈفرینٹ پیٹرن جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں نظر آ رہا ہے, جو اس سے پہلے میں نے اس طرح سے آبزرو نہیں کیا. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ جو زیر عتاب جماعت ہے اس کے حق میں لوگ امیدوار جو ہیں وہ دستبردار ہو رہے ہیں. تو یہ خیر ان سے بڑی سپورٹ ملے گی پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو, کیونکہ آزاد امیدوار جب یہ کھڑے ہوتے ہیں تو ان کا ایک ووٹ بینک ہوتا ہے, اور عام طور پہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بلبوتے پر الیکشن جیتنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور اگر یہ جن الیکشنز میں میں بات کر رہی ہوں یہ تو اچھے خاصے ووٹ بینک رکھتے ہیں, تو اگر ان کا ووٹ بینک آدھا بھی پی ٹی آئی کی طرف آ جاتا ہے تو اس سے بڑی سپورٹ ملے گی پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو. تو تگڑی ہو جائے گی ان کی پوزیشن حلقے کے اندر الیکشن جیتنے کے لیے, اور دیگر جو بھی مخالف امیدوار ہیں ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے. تو یہ کافی ایک انٹرسٹنگ ہے معاملہ. آج ہم دیکھ رہے ہیں جناب کہ لگ گئی ہے جو پی ٹی آئی کی پٹیشنز ہیں وہ بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے پیچھے بھی ابھی تک ایک اور چپک جو ہے وہ لگا دی گئی ہے. وہ میں بات کر رہی ہوں اکبر ایس بابر صاحب کی, جو جان چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہے ہیں. اب بلہ لینے کے لیے کہ بھئی بلہ انہیں مل جائے اور پھر وہ پاکستان تحریک انصاف کو کیپچر بھی کر لیں, تو وہ اب اس کے لیے ایک نیا اپنا شوشہ لے کے میدان میں آ گئے ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف تو میری پارٹی ہے, میں نے بنائی ہے, اور جناب جو میرے ساتھ کارکن ہیں وہ اس بات کا ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی ہم الیکشن کرا کے اور پاکستان تحریک انصاف کو اپنے نام سے جو ہے آگے لے کے چلیں وغیرہ وغیرہ, تو اپنی سیاست اس سے کنٹینیو کریں. تو بیسکلی یہ جو سپریم کورٹ کا آج تفصیلی فیصلہ بھی آیا بلے کے اوپر, اس کے اوپر انہوں نے یہ سارا گیم اٹھانے کی کوشش کی ہے. یہ دیکھنے کے لیے تو چیزیں ہیں, اریٹیٹنگ بھی ہیں کہ یار یہ اس نے بلا وجہ کی بیچ میں اپنی ایک ٹانگ اٹکائی ہوئی ہے ہر جگہ, لیکن اس سے ایک فرق کیا پڑنے والا ہے؟ کیا پی ٹی آئی کا نام مل جانے سے یا اس طرح کے شوشہ کر کے درشنی سے کوئی آرٹیفیشل سے کام کر کے کیا پی ٹی آئی کا سارا ووٹ بینک بھی آپ کو مل جائے گا؟ نہیں, آف کورس نہیں, کیونکہ پی ٹی آئی کا تو اس وقت مطلب ہی عمران خان ہے, اور عمران خان کا مطلب ہی پی ٹی آئی ہے. تو عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے اگر, تو پھر یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اس کا نام کسی کو بھی دے دیں تو جناب سارا ووٹر ادھر چلا جائے گا. ووٹر عمران خان کا ہے, اس کا نشان بھی عمران ہے, اور اس کا جو اس وقت پورا ایک آپ کہہ لیں فوکس ہے وہ بھی عمران خان کا ہے. اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ امیدوار کون سا ہے کون نہیں ہے, لیکن اس کو یہ پتا ہے کہ جو عمران خان کا امیدوار ہے وہی ہمارا امیدوار ہے. تو یہ ایک بڑا سمپل سی بات ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ اکبر ایس بابر اب کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے. جس مقصد کے لیے انہیں استعمال کرنا تھا وہ مقصد پورا ہو چکا ہے. باقی اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے بیوقوف کہ بھئی وہ پوری پی ٹی آئی کو کیپچر کر لے گا, تو کیسے کر لے گا, کہاں سے کر لے گا؟ لیکن اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں ان کی جانب سے بیرسٹر گوہر کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ اس کا بھرپور جواب بھی دیں. انہوں نے ان سے رابطہ بھی کیا اور کہا ہے کہ بھئی آپ ان کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی بھی کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ذرا ٹھیک ٹھاک قسم کا پولیٹیکل آنسر بھی کریں, کیونکہ یہ مستقل ایک اریٹیشن کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف پہ مسلط ہے. تو جو بھی ان کی ایک لیگل قانونی چارہ جوئی بنتی ہے وہ ان کے خلاف کی جائے. تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر اب کیا وہ انیشیٹو لیتے ہیں. لیکن بہرحال یہ ایک نئی جو ہے اختراع ڈالی گئی ہے بیچ میں. اب میں آپ کو بتا دوں کہ جی مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ آج اگین پہنچی ہوئی تھیں
उन्होंने आज रैली से खिताब भी किया, अपने हलके में थी और आज स्टेज पर देखा गया कि उज़्मा कारदार साहिबा जो कि कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेंबर थी और बाद में हमने देखा कि वो छोड़कर PMLN में ना सिर्फ शामिल हो गई बल्कि बहुत ज़्यादा उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के ऊपर तनकीद भी की, उनकी किरदार कुशी भी की और काफ़ी बिलो द बेल्ट बातें करती रहीं। लेकिन वो ये समझ रही थी कि शायद इस तरह करने से उनको कोई बड़ा रुतबा हासिल हो जाएगा PMLN में। लेकिन आज जो एक वीडियो आती है सोशल मीडिया पर, वो काफ़ी कहानी खोल के रख देती है कि स्टेज पर जब मरियम नवाज साहिबा मौजूद हैं तो वहाँ पर जो उज़्मा कारदार साहिबा हैं वो 2-3 दफ़ा कोशिश करती हैं कि उनसे बात कर सकें, उन्हें कुछ कहना चाह रही थी, शायद उनसे मिलना चाह रही थी, कुछ ग्रीट करना चाह रही हूँ मे भी, लेकिन मरियम नवाज साहिबा उनको यकसर नज़रअंदाज करती हैं और उसके बाद वो गुजर जाती हैं और उज़्मा कारदार साहिबा भी तकरीबन उनको यानी आप कह लें कि धक्का ही मिल जाता है और वो भी एक तरफ होने पे मजबूर हो जाती हैं और वो बात भी नहीं करती और मरियम नवाज उनकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करती। तो ये सारी जो वीडियो है ये बेसिकली क्या डिपेक्ट कर रही है, इससे अगेन वही बात है जिसकी तरफ मैं अभी इशारा कर रही हूँ कि जो लोग छोड़ के जा रहे हैं, जिनको पता है कि वो इमरान खान का मुश्किल वक्त में अगर साथ छोड़ के जा रहे हैं तो उनको एक नापसंदीदगी अवाम की तरफ से तो मिल ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ उनका वो हाल हो रहा है कि ना इधर के रहे ना उधर के रहे, वो वाली सूरत हाल है, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो इनके साथ अब वो हाल हो रहा है कि PTI से भी निकाले गई हैं और उधर PMLN में भी कोई आपकी इज्जत अफजाई नहीं है। और ऐसा मैंने 1-2 और लोगों के साथ भी होता देखा है कि जो उनके अगेंस्ट गए। आपको वो तो बात याद ही अलमारूफ राजा रियाज साहब की, जिनको बाद में कुछ कंपनसेट करने की कोशिश तो की गई, लेकिन उस वक्त उनके साथ क्या हो रहा था कि आप पहचानते भी नहीं हैं। तो ये होता है जब आप अपने असल के साथ नहीं सगे रहते, मुखलिस नहीं रहते, तो फिर अगला भी आपको उस तरह से सिर्फ एक टिश्यू पेपर की तरह यूज़ करता है और उसके बाद उठाकर आपको साइड पे रख देता है, उसकी आपकी कभी भी वो वैल्यू नहीं हो सकती। तो ये ख़ास तौर पर अगर आप किसी खास मकसद के लिए इस तरीके से यूज़ हुए हो, अगर आप नज़रियाती तौर पर किसी उसूल की बुनियाद के ऊपर कोई पार्टी छोड़ के कहीं गए हैं तो वही एक अलग चीज़ है, लेकिन जिस तरह से ये लोग इस्तेमाल हुए हैं वो ज़ाहिर है सबको नज़र आ रहा था। तो इस तरह की चीज़ें ही बेसिकली आपको बताती हैं कि फिर आप कहाँ खड़े हैं और आपकी फिर क्या वैल्यू है लीडरशिप की नज़र में। और ख़ास तौर पर जो शरीफ फैमिली है उनसे तो आप, वैसे तो सारी लीडरशिप इसमें मैं किसी को भी माफ़ यानी स्पेयर नहीं करूँगी कि जी वो बेहतर है वो, लेकिन जनरली ख़ास तौर पर शरीफ फैमिली की जो अगर आप पॉलिटिक्स देखें तो ये चीज़ इनमें नज़र आती है। इनको अपनी फैमिली से ज़्यादा या अपने बिल्कुल करीबी रुफ़क़ा और अजीज़ो अकारब के अलावा ज़रा कम ही कोई आँख को भला लगता है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि क्या PTI ने जो कैंपेन के ऊपर बात स्टार्ट की है उसमें 2-3 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो मैं आपको बता दूं, मुझे मज़ेदार बात लगी कि साइकिल बेच कर जलसा कराने वाला पत्तों की में इमरान खान ने उसको टिकट दिया। राना अलमास जो है 183 PP पत्तों की से ये PTI के उम्मीदवार हैं। तो इंटरेस्टिंग खबर है कि वो लोग जो आपके वर्कर्स हैं, ये वही फिर बात आ जाती है जो मैं भी उज़्मा कारदार के हवाले से कह रही थी कि जो वर्कर सपोर्टर कमिटेड रहे तो कहीं ना कहीं आपकी कोई जगह भी बनती है, आपको वैल्यू भी मिलती है। जैसे कि ये एक वर्कर जो इतना अमीर कबीर नहीं था लेकिन जज्बा था, पार्टी के लिए काम करता रहा और इमरान खान ने उसके जज्बे को वैल्यू भी किया, उनको टिकट भी मिला है। लेकिन ऐसी चीज़ें हमें बड़ी कम दूसरी पार्टीज़ में जो है वो नज़र आ रही हैं। खैर इमरान खान साहब पे भी इस वक्त ऐसा आया हुआ है कि उनको भी जो ख़ास तौर पर कुर्बानियाँ देने वाला वर्कर है उसका एहसास हो रहा है। हो सकता है कि अगर नॉर्मल हालात होते तो वहाँ पर फिर वही इलेक्टेबल्स और भारी भरकम नाम जो हैं वही टिकट लेने में कामयाब होते, लेकिन इस वक्त चूँकि हालात बिल्कुल एक यकसर पलट कर आ गए हैं तो इमरान खान साहब को भी ये चीज़ रियलाइज़ हुई है कि जो आपका ओरिजिनल वर्कर था, ओरिजिनल साथी था, वो कौन है जो मुश्किल हालात में भी पार्टी के साथ रहा है। तो अगर उन्होंने ये चीज़ लर्न की है तो ये अच्छी चीज़ है, बजाय इसके कि वो भूल ना जाएं। बस अब इसको आगे जनाब मैं आपको बता दूं कि जो एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इमरान खान साहब ने डिमांड रख दी है कि संडे को सब निकलें, कैंपेन करें, क्योंकि ये खबरें आ रही थी कि स्टिल बहुत सारे लोग टिकट लेने के तो उम्मीदवार थे लेकिन मेहनत करने के लिए तैयार नज़र नहीं आते, बाहर नहीं निकल रहे, रिस्क नहीं ले रहे, लोगों को मोबिलाइज नहीं कर रहे। तो इसके ऊपर बड़ा सख्त किस्म का ऑर्डर आ गया कप्तान का कि भाई जिसने कैंपेन ना की संडे तक तो फिर उसके बाद उससे टिकट भी वापस ले लिया जाएगा, कोई आप इसमें लिहाज ना रखें। और उन्होंने शदीद किस्म का ऑर्डर कर दिया है। तो अब जो लोग बिस्तरों में अभी तक बैठे हुए हैं उनको बाहर निकलना पड़ेगा, मेहनत कैंपेन करनी पड़ेगी। देखिए सोशल मीडिया पे कैंपेन चल रही है, बिल्कुल ठीक बात है, रियासती जबर का सामना है जो लोग बाहर निकल रहे हैं, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हथियार फेंक दें और आराम से दुबक के घरों में बैठ जाएं। बाहर तो आपको फाइट तो करनी पड़ेगी। ये नहीं हो सकता कि आप दूसरे लोगों से ये एक्सपेक्ट करें कि वो आपके लिए लड़ें और आप सिर्फ जाके हलवा खाएं, तो ये पॉसिबल नहीं
نہیں ہیں. تو یہ عمران خان صاحب نے 2 وجوہات کی بنا پر یہ ایک بڑا زوردار قسم کا حکم لگایا ہے. ایک تو وجہ اس کی یہ کہ لوگ بھی خوف کا بت توڑ کے باہر نکل لیں اور ان کی مایوسی بھی ختم ہو جو مایوسی پھیلائی جا رہی ہے. اور دوسرا یہ اگین 8 فروری سے پہلے ایک طرح کا باہر نکلنے کا ان کی نیٹ پریکٹس بھی ہو جائے کہ جو مین میچ آپ نے کھیلنا ہے اس سے پہلے آپ کو پتا ہو کہ گراؤنڈ پہ ہو کیا رہا ہے. یہ نہ ہو کہ جب آپ وہاں جائیں تو آپ کو نئے نئے سرپرائز مل رہے ہوں. تو آپ کو باہر تو بہرحال نکلنا ہے, اپنے لوگوں کو موبلائز بھی کرنا ہے اور اپنی ٹیمز بھی تیار کرنی ہے جو الیکشن ڈے کو سارا دن مانیٹر کریں, چیزیں کریں, متحرک رہیں. تو یہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہوگی. لیٹس سی کہ اس پہ کیا رسپانس ملتا ہے. اب میں آپ کو یہ بتا دوں جناب کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت یہ پھیلائی جا رہی ہے بات, جو میں خاص طور پر جو 2-3 ٹاؤٹ صحافی ہیں ان کے منہ سے سن چکی ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بوائیکاٹ کا سوچ رہی ہے اور یہ بالکل چند دنوں میں اگلے بوائیکاٹ کا باقاعدہ اناؤنس بھی کر دے گی. تو یہ وہی ایک سیریز ہے مسلسل جس کے اوپر کام چل رہا ہے کہ پہلے بلہ لے کر انہوں نے سوچا کہ ان کا جو ووٹر سپورٹر ہے, بلکہ پہلے یعنی عمران خان کو جیل میں ڈال کر پھر پارٹی توڑ کر پارٹی چھڑوا کر کریک ڈاؤن کر کے ان کا خیال تھا کہ مایوس ہو جائے گا ووٹر سپورٹر, نہیں ہوا. پھر بلہ چھین کے بھی ان کا خیال تھا ووٹر سپورٹر مایوس ہو جائے گا, وہ نہیں ہوا. پھر انہوں نے اب سوچا کہ یہ ان کی ویب سائٹ بند کر دو, ان کی کریک ڈاؤن کر دو, ان کو جلد سے نہ سوشل میڈیا پہ بھی کرنے دو. پھر بھی وہ مایوس نہیں ہوئے, کچھ نہ کچھ وہ کرتے ہی رہتے ہیں. تو اب الٹیمیٹلی انہوں نے یہ بھی لگائی ہوئی تھی کہانی کہ جناب یہ سارے آزاد تو ویسے ہی چلے جائیں گے, ووٹر ان کا ضائع ہی کرے گا ووٹ وغیرہ وغیرہ. تو اگر اس کے باوجود بھی جب سرویز میں یہ چیز آ رہی ہے کہ لوگ پھر بھی نکلنا چاہتے ہیں, پھر بھی ووٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے بعد اب یہ ایک نئی لے کے آئے ہیں مارکیٹ میں آپشن کہ جناب یہ بوائیکاٹ کا سوچ رہے ہیں. حالانکہ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر ممبران اس بارے میں بڑے کلیئر ہیں. اگر انہوں نے بوائیکاٹ کرنا ہوتا تو جس دن بلے کا نشان گیا تھا اس کے بعد کیا جا سکتا تھا, لیکن یہ اچھا فیصلہ تھا کہ بوائیکاٹ نہیں کیا. اور میرے خیال سے بھی ابھی بھی ان کو ایسا نہیں سوچنا چاہیے, بھلے ہاریں یا بھلے جیتیں, لڑنا انہیں پورا چاہیے. جیسے جیسے یہ لڑ رہے ہیں اتنا زیادہ پریشر سسٹم کے اوپر بڑھ رہا ہے اور مایوس تو ہونا ہی نہیں چاہیے. آخری بال تک آپ کھیلیں اور آپ کے ساتھ لوگ ہیں, اور وہ لوگ اگر 8 فروری کو نکل آتے ہیں تو بالکل ایک یکسر صورتحال ہو سکتی ہے. تو کیوں اس چیز کے آپشن کو سوچا بھی جائے. اور میرا خیال ہے وہ میرا خیال کیا ہے, میں آپ کو یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ وہ سوچ بھی نہیں رہے ہیں. اور بالکل پاکستان تحریک انصاف الیکشن لڑنے جا رہی ہے. انہوں نے کسی وقت بھی کسی مرحلے پر بھی یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ الیکشن کو ڈیلے کیا جائے یا الیکشن نہیں ہونا چاہیے, یا کوئی ایسی انہوں نے بات نہیں کی, نہ التوا کی کوئی بات کی. وہ 2 سال سے ان کی جنگ ہی یہ چل رہی ہے کہ الیکشن چاہیے, الیکشن کرائیں, الیکشن کرائیں. تو جیسا بھی الیکشن ہو رہا ہے تو بالکل ہی بکواس الیکشن, لیکن جیسا بھی ہو رہا ہے وہ پھر بھی پارٹیسپیٹ کریں گے اور آپ بھی پارٹیسپیٹ کریں. لیکن یہ جو لوگ ہیں یہ جان بوجھ کر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, ان کی باتوں میں بالکل آنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی بوائیکاٹ نہیں ہونے جا رہا اور بھرپور طریقے سے ووٹ ڈالیں. بات کی بات میں دیکھی جائے گی, لیکن اپنا جو آپ کا کام ہے بیسکلی وہ آپ ایک دفعہ ضرور کر دیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے.